नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज सुबह मुझे एक आदमी ने पोस्ट की कि आपको ईद गदीर ख़ुम मुबारक हो। मैंने कहा ये कौन सी ईद है? हमने तो दो ईदें सुनी हैं, ईद उल फ़ितर है या ईद उल अज़हा है। ईद उल फ़ितर जो हम छोटी ईद जिसे कहते हैं, ईद उल अज़हा जिसे हम बड़ी ईद कहते हैं या जिस पर हम कुर्बानी करते हैं आसान लफ्ज़ों में। तो कहने लगा नहीं नहीं, एक तो ईद वो है जो रबीउल अव्वल में करते हैं और एक 18 ज़ुल्हज्जा को भी ईद की जाती है। मैंने कहा कि 18 ज़ुल्हज्जा तो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद, दोहरे दामाद उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो फुफ्फुज़ात बहन थी उनके ये बेटे हैं। तो मैंने कहा उनकी तो आज शहादत का दिन है। बड़े जुल्म के साथ हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बागियों ने, बलवाइयों ने शहीद कर दिया। तो मैंने कहा ये ऐसी ईद तो कोई नहीं है। कहते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा इरशाद फरमाया था, मन कुन्तु मौलाहु फ़हाज़ा अलीयुन मौला। तो मैंने कहा बिल्कुल ऐसी बात है। गदीर ख़ुम जगह पर गदीर एक हौज़ तालाब था वहाँ पर। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हज से वापस जा रहे थे तो मदीना के लोग आपके साथ थे और कुछ आसपास जो मदीने के आसपास कबाइल थे वो लोग आपके साथ थे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात इरशाद फरमाई थी कि जो मुझको अपना दोस्त समझता है तो मेरे दामाद सैयदना अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भी अपना दोस्त समझे। क्योंकि आगे ये भी अल्फाज हैं, अल्लाहुम्मा वाली मन वालाहु, या अल्लाह जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से दोस्ती लगाए या अल्लाह तो उसका दोस्त बन जा। व आदि मन आदाहु, या अल्लाह जो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से अदावत रखे या अल्लाह तो उससे नाराज़गी का इजहार कर। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से महब्बत करना ईमान का हिस्सा है। लेकिन मौला लफ्ज़ कहने से ईद का दिन है ऐसा तो कहीं नहीं है। ये तो मौला के अल्फाज तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में भी फरमाए। बुखारी शरीफ की रिवायत है, हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अंता अखूना व मौलाना, ए ज़ैद आप हमारे भाई भी हैं और आप हमारे मौला भी हैं, यानी आप हमारे दोस्त भी हैं। तो आज का दिन हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत का दिन है। कुछ ऐसे लोग हैं जो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत पे खुशी मनाते हैं, लेकिन अब ज़हरी बात है वो ये तो नहीं कह सकते कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शहादत की वजह से हम खुशी मना रहे हैं, तो वो कोई और तरीका इख्तियार करते हैं। अब देखें जिस दिन हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौला करार दिया तो इसका अब ये मतलब हुआ कि अब उस दिन भी हम ईद मनाएं, क्योंकि हज़रत ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही अल्फाज उनके बारे में इरशाद फरमाए थे। तो अच्छा, मैं बता रहा था कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोहरे दामाद, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी सईदा रुकैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत रुकैया का अक़द उनसे किया। सईदा रुकैया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात के बाद उम्मे कुलसूम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से किया और कई मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जन्नत की बिशारत दी। बुखारी शरीफ की लंबी रिवायत है, अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बाग में तशरीफ़ फरमा थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अबू मूसा अशरी दरवाज़े पर जब दस्तक हो, जो बंदा आए आप उसे जन्नत की बशारत देना, फिर आप उसे अंदर आने की इजाज़त देना। तो हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए, फिर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए। जब तीसरी बार दस्तक हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू मूसा अशरी अब जो आए तो उसे कहना कि आपको एक मुसीबत का सामना करना पड़ेगा, तो आपने उन दिनों में इस्तिकामत इख्तियार करनी है, सब्र का आपने मुज़ाहरा करना है, बुर्दबारी से आपने काम लेना है। तो फिर आपने फरमाया कि उससे भी जन्नत की बिशारत दे दो। तो अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, जब मैंने दरवाज़ा खोला तो वो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे, आपकी पिंडली से कपड़ा हटा हुआ था, मेरे वालिद अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी कैफियत में बैठे रहे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी तरह बैठे रहे। जब हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पिंडलियों के ऊपर कपड़ा कर लिया और आपने फरमाया कि मैं उस आदमी से क्यों हया ना करूं जिससे आसमान के फरिश्ते भी हया करते हैं। तो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पैकरे शर्म व हया
حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جامع القرآن، بدر میں نہ جانے کے باوجود بھی بدری صحابی جن کی وجہ سے بیعت رضوان ہوئی وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو بلوائیوں نے بڑے ظلم کے ساتھ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا۔ زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک روایت کے مطابق، اور ایک روایت کے مطابق جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے جنازہ پڑھایا اور مقبرۃ البقیع میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دفن کیا گیا۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے محبت کرنا ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب جیش الاسرہ جو غزوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو روانہ کرنا تھا جیش الاسرہ میں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے کہا کہ آپ تعاون کریں، ہمارے مجاہدین نے جہاد کے لیے جانا ہے۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ مالدار تھے تو وہ اپنے گھر سے 1000 اشرفیاں لے کر آئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تقریباً 2/3 فوج کا خرچ ان اکیلے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اٹھا لیا کہ 2/3 فوج کا خرچ میں اکیلا ہی برداشت کروں گا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان اشرفیوں کو اپنے ہاتھ میں پکڑا اور آپ فرما رہے تھے ما ذر عثمان ما عمل بعد اليوم، عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آج کے بعد کوئی عمل نہ بھی کریں تب بھی ان کے اوپر جنت واجب ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب محاصرہ کیا گیا 40 دن تک ان کا پانی بند کر دیا گیا۔ آپ اندازہ لگائیں کتنا ظلم کیا گیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد کے اوپر کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطبہ دیا لوگوں کو، بلوائیوں کو، کہنے لگے کہ دیکھو بیر روما کس نے خرید کر دیا تھا؟ تو وہ بلوائی کہنے لگے جی آپ نے خرید کر دیا تھا۔ جب مدینہ میں لوگ آئے تھے تو کوئی کنواں نہیں تھا پانی پینے کے لیے مسلمانوں کے پاس، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب آپ کو رغبت لائی تو آپ نے بیر روما خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کر دیا۔ تو وہ فرمانے لگے ظالموں تم اسی بیر روما سے مجھے پانی نہیں پینے دے رہے، میرا پانی تم نے بند کر دیا ہے۔ پھر کہنے لگے کہ مسجد نبوی کی جگہ تنگ ہو چکی تھی تو وہ جگہ کس نے خرید کر دی تھی؟ تو بلوائی باغی کہنے لگے جی وہ آپ نے خرید کر دی تھی۔ تو کہنے لگے تم آج اسی مسجد میں مجھے نماز نہیں پڑھنے دے رہے۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے تم مجھے کیوں شہید کرنا چاہتے ہو؟ نہ تو میں نے کسی کو ناحق قتل کیا کہ آپ اس کے جرم کے اندر مجھ سے قصاص لینا چاہتے ہیں، اور دوسری بات یہ کہ نہ میں نے بدکاری کی ہے کہ آپ مجھے شادی شدہ اگر کوئی بدکاری کرے تو اسے رجم کیا جاتا ہے اس وجہ سے، اور نہ ہی میں دین اسلام سے مرتد ہوا ہوں۔ یہ 3 وجوہات ہیں جس بنا پر کسی کو مارا جا سکتا ہے، تو میں نے تو ان تینوں کاموں میں سے کوئی ایسا کام نہیں کیا۔ تو وہ بلوائی اعتراف بھی کر رہے تھے لیکن انہیں پھر بھی شرم و حیا نہ آئی، اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو قرآن کی سورۃ بقرہ کی تلاوت کر رہے تھے فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، تو ایک بلوائی آگے بڑھا، اس ظالم نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا۔ تو خون کے جو قطرے ہیں وہ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ اس آیت کے اوپر پڑے۔ تو کسی کی شہادت کی گواہی وہ بدر کا میدان دے گا، کسی کی شہادت کی گواہی وہ احد کا میدان دے گا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی ہیں جامع القرآن ہیں جن کی شہادت کی گواہی اللہ کا قرآن دے گا۔ تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور جتنے بھی صحابہ ہیں تمام سے محبت کرنا ہمارے ایمان کا حصہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں جس طرح حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تقوی والی زندگی بسر کی، قبرستان چلے جاتے، قبر کو یاد کرتے، زارو قطار روتے، حتیٰ یبل لحیتا، اپنی داڑھی کو تار کر لیتے۔ تو راوی کا بیان ہے، میں نے کہا تذکر الجنت والنار، آپ جنت اور جہنم کو یاد کر کے اتنا نہیں روتے جتنا قبر کو یاد کر کے روتے ہیں۔ تو فرمانے لگے کہ قبر کا جو معاملہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے، آپ نے فرمایا کہ یہ اول منزل من منازل الاخرہ، آخرت کی منزلوں میں سے قبر پہلی منزل ہے۔ اگر کوئی آدمی قبر میں ہی پھنس گیا تو پھر جو باقی مراحل ہیں وہ تو بہت مشکلات کا اسے سامنا کرنا پڑے گا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبر سے زیادہ جو خطرناک منظر ہے یہ میں نے نہیں دیکھا۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ قبر کے عذاب سے پناہ پکڑیں، ہمیشہ اپنی قبر کو یاد رکھیں۔ اب ظاہری بات ہے جو بندہ قبر کو یاد رکھے گا وہ کبھی کسی پر ظلم نہیں کرے گا، نہ اپنے بیوی بچوں پر ظلم کرے گا، نہ والدین پر ظلم کرے گا، نہ کسی کا حق مارے گا، کیونکہ اسے اپنی قبر یاد ہے، قبر میں اس نے جانا ہے۔ اگر برے کام کرے گا تو قبر کے اندر ہی پھنس جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنی آخرت کو یاد رکھنے کی اور آخرت کی تیاری کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا